2025 की पाक भारत जंग में जब भारत के 7 जंगी तैयारे पाकिस्तानी फजा में आंख झपकते ही जमीं बोस हुए, तो उसके बाद नई दिल्ली के ऐवान इक़्तिदार में एक ऐसी खामोशी छाई जिसे हजीमत कहा जाता है। उस शिकस्त ने भारतीय अवाम और फौज के हौसले तोड़ दिए और दुनिया के सामने वो हकीकत पे नकाब की जिसे भारत बरसों से छुपाता आया था कि उसकी दिफाई ताकत महज कागजी शेर है। उसी जिल्लत को छुपाने के लिए भारतीय वज़रा और जनरल्स गीदड़ भभकियां लगा रहे हैं पाकिस्तान पे हमला आवर होने की। कभी पाकिस्तान पे झूठे इल्जामात लगा के, कभी आलमी बरादरी को गुमराह करने की कोशिश में, मगर ये सब आवाजें दरअसल अंदरूनी शिकस्त खुर्दगी का शोर है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि हमारी कामयाबी हमारी सरजमीन के दिफा में है और यह दावा दुनिया के सामने साबित हो चुका। भारत जितना मर्जी प्रोपेगेंडा करे, हकीकत यह है कि 7 तैयारे जलते हुए आसमान से नीचे गिरे और उसके बाद पूरी दुनिया ने जान लिया कि कौन फातेह है और कौन रुस्वा। आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने गुजरात के सरहदी शहर भोज के करीब फौजी अड्डे पर खिताब करते हुए पाकिस्तान को खुली धमकी दी। उसके अल्फाज थे कि सरकरीक के इलाके में पाकिस्तान की तरफ से किसी भी जारहियत का ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा जो तारीख और जुग्राफिया दोनों को बदल देगा। उसने यहां तक कहा कि याद रखना चाहिए कि 1965 की जंग में भारतीय फौज लाहौर तक पहुंच गई थी और आज 2025 में पाकिस्तान को यह याद रखना चाहिए कि कराची जाने वाला एक रास्ता सरक्रीक से गुजरता है। यह बयान आम फौजी तकरीर नहीं है बल्कि खुली धमकी है। ऐसे जुमले खित्ते में कशीदगी को मजीद बढ़ाते हैं क्योंकि तारीख और जुग्राफिया बदल देने जैसे अल्फाज दरअसल एक हमसाया मुल्क को गैर मामूली अंदाज में डराने और दबाव में लाने की कोशिश है। और राजनाथ सिंह ने यह तकरीर जो है यह दशहरा और शस्त्र पूजा के मौके पे की है, जिसने इस धमकी को एक मजहबी और कौम परस्ताना रंग भी दिया। अब अगर पाकिस्तान का मौक़िफ़ देखें तो बिल्कुल बरक्स है। पाकिस्तान ये कहता है कि सरक्रीक में जो इंफ्रास्ट्रक्चर कायम किया जा रहा है वो जारहियत के लिए नहीं बल्कि दिफा के लिए, और पाकिस्तान की पॉलिसी हमेशा से दिफाई रही है। अपनी सरहदों, समुद्री हुदूद और शहरियों की हिफाजत हर रियासत का बुनियादी हक है और पाकिस्तान उसी हक को इस्तेमाल करता रहा है। पाकिस्तान इस बात पर जोर देता है कि सरक्रीक जैसे तनाज़ात को जंग की जबान से नहीं बल्कि मुज़ाकरात और बैन अल-अक़वामी कानून के मुताबिक हल होना चाहिए। राजनाथ सिंह ने अपनी तकरीर में 1965 की जंग का हवाला देकर यह तासुर देने की कोशिश की है कि भारत माजी की तरह मुस्तकबिल में भी जारहियत कर सकता है, लेकिन यह तारीखी हवाला हकीकत के करीब नहीं है क्योंकि 65 की जंग में भारत को जो शिकस्त हुई थी उस पर आलमी सतह पर उसको सुबकी का सामना करना पड़ा था। पाकिस्तान इस जंग में डटा रहा था, अपनी सरजमीन का दिफा किया था, अपने इलाके वापस लिए थे। इसलिए भारत के इन बयानात को हकीकत की बजाय सियासी और जज्बाती बयानबाजी कहा जा सकता है। असल मसला सरक्रीक है जो रन ऑफ कच्छ और पाकिस्तान के दरमियान 96 किलोमीटर तवील एक मुतनाज़ साहिली पट्टी है। भारत और पाकिस्तान दोनों की समुद्री हुदूद की तशरीहात अलग अलग है। इसी वजह से ये तनाज़ा आज तक हल तलब है। भारत ने कई बार सिफारती कोशिशों का जिक्र किया, मगर हकीकत यह है कि उसने हमेशा अपनी मर्जी मुसल्लत करने की कोशिश की, जबकि पाकिस्तान कहता है कि ये मामला सिर्फ बैन अल-अक़वामी कानून और मुज़ाकरात से हल हो सकता है। पाकिस्तान के लिए ये मामला अपनी सलामती का है, ना कि किसी जारहाना अज़ाइम का। इसलिए पाकिस्तान ये पैगाम देता रहा है कि अगर भारत जंगी ज़ुबान इस्तेमाल करेगा तो खित्ते का अमन तो खतरे में पड़ेगा और पाकिस्तान अपना दिफा करने की फिर पूरी सलाहियत रखेगा और उस पर कोई समझौता नहीं करेगा। लेकिन साथ ही पाकिस्तान अमन और मुज़ाकरात को तरजीह देता रहा है क्योंकि यही खित्ते में देरपा इस्तेहकाम का वाहिद रास्ता है। एक बात समझनी चाहिए कि भारत का अंदाज धमकी और इश्तियाल पर मबनी है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ हकीकत पसंदाना और दिफाई है। पाकिस्तान अपने शहरियों और सरहदों की हिफाजत पर यकीन रखता है। भारत अगर तारीख बदलने की बात करता है तो पाकिस्तान हकीकत याद दिलाता है कि जंगें कौमों को तबाह करती हैं और असल फतह वही है जो मुज़ाकरात और इंसाफ के जरिए हासिल हो। 7 जंगी तैयारे भी हालिया गिरा के भी वो अंदर की आग नहीं मर रही तो फिर मर्जी आपकी है। सरक्रीक की अगर बात करें तो ये भारतीय रियासत गुजरात और पाकिस्तान के सूबा सिंध के दरमियान वाक़ तकरीबन 96 किलोमीटर तवील दलदली और गैर आबाद इलाका है। बज़ाहिर ये एक वीरान और सुनसान सा कीचड़ से भरा रास्ता है, लेकिन इसकी अहमियत इतनी बड़ी है कि 7 दहाइयों बाद भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये मसला हल नहीं हो सका। असल वजह यह है कि इस इलाके की हैसियत महज जोग्राफियाई नहीं बल्कि तस्वीराती, कानूनी, इक्तसादी और सलामती से भी जुड़ी हुई है। यहाँ तेल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं और इस पर कंट्रोल से बहेरा अरब में समुद्री हुदूद और उससे जुड़ी मईशत का तयन होता है। यही वजह है कि सरक्रीक का तनाज़ा बार बार सुर्खियों में आता है, ख़ास तौर पर उस वक्त जब भारतीय रहनुमाओं की जानिब से
دھمکی آمیز بیانات سامنے آتا ہے، جیسے کہ حال ہی میں بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے بیان دیا اور مودی جی بھی اس بارے میں بیان دے چکے ہیں۔ اس تنازع کی جڑیں جو ہے یہ 1947 کی تقسیم ہند تک جاتی ہیں۔ اس وقت سندھ پاکستان کا حصہ بنا تھا اور گجرات جو تھا یہ بھارت کے پاس چلا گیا۔ سر کریک اس تقسیم کی لکیر کے اوپر واقع تھا، دونوں ممالک کے درمیان۔ تو دونوں ممالک کے درمیان یہ طے ہونا باقی رہ گیا کہ اس خطے کی ملکیت کس کے پاس ہوگی۔ پاکستان اپنے موقف کی بنیاد لے کے آتا ہے 1914 کی ایک قرارداد پہ، جس کے مطابق پوری جو کریک ہے یہ سندھ کا حصہ ہے اور یوں تقسیم کے بعد پاکستان کے حصے میں آنا چاہیے۔ اب یہ بہت پہلے کی ہے، تو کیا 1947 سے پہلے کی چیز ماننی چاہیے؟ بھارت اس موقف کو ماننے سے انکاری ہو کے 1925 کے ایک برطانوی نقشے کا حوالہ دے دیتا ہے جس میں وہ اپنی ملکیت کا دعویٰ کرتا ہے۔ اب جب بات 47 سے پہلے کی ہے تو پاکستان 1914 کا حوالہ لے کے آتا ہے، بھارت 1925 کا لے کے آ رہا ہے، یعنی پاکستان کا حوالہ جو دیا جا رہا ہے وہ تقریباً 11 سال پہلے کا ہے جو بھارت کا حوالہ ہے۔ یعنی ایک ہی سرحدی تنازع پہ دو تاریخی دستاویزات ہیں اور دونوں ملک اپنے اپنے حق میں ان کا سہارا لیتے ہیں۔ یہ تنازع محض ایک لکیر کھینچنے کا معاملہ نہیں ہے۔ سر کریک سے جڑی ہوئی سب سے بڑی اہمیت بحیرہ عرب میں ایکسکلوزیو اکانومک زون EEZ یعنی خصوصی معاشی زون ہے۔ بین الاقوامی قوانین کے مطابق سمندری حدود کی تقسیم زمینی سرحد کے تعین کے اوپر منحصر ہوتی ہے۔ اگر بھارت کا موقف مان لیا جائے تو اسے بحیرہ عرب میں 250 مربع کلومیٹر سے زیادہ سمندری رقبہ ملتا ہے، لیکن اگر پاکستان کا موقف درست تسلیم کیا جائے تو یہ رقبہ پاکستان کے حصے میں آتا ہے۔ یہی اصل کشمکش ہے۔ پاکستان کے لیے یہ صرف ایک دلدلی راستہ نہیں بلکہ اس کی بحری معیشت، ماہی گیری، تیل اور گیس کے ذخائر اور بحیرہ عرب میں اسٹریٹجک کنٹرول کا معاملہ ہے۔ یہ مسئلہ مزید پیچیدہ اس لیے بھی ہے کہ سر کریک کوئی جامد لکیر نہیں ہے، یہ ایک دلدلی علاقہ ہے جس کے دھارے وقت کے ساتھ بدلتے رہتے ہیں۔ پانی کے بہاؤ میں تبدیلی کے سبب سرحدی لکیر بھی وقتاً فوقتاً اپنی جگہ بدلتی ہے اور یہی وجہ ہے کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے موقف کو قبول نہیں کرتے، کیونکہ اگر ایک فریق کا دعویٰ مان لیا جائے تو وقت کے ساتھ ساتھ پانی کے بہاؤ کے سبب اس کی سرحدیں مزید اندر یا باہر جا سکتی ہیں اور یوں سمندری حدود متاثر ہو جائے گی۔ یہ نقطہ بین الاقوامی ماہرین کے نزدیک بھی اہم ہے اور اسی لیے سر کریک کے مسئلے کو سب سے پیچیدہ سرحدی تنازع کہا جاتا ہے۔ بھارت کی پالیسی ہمیشہ جارحانہ رہی۔ بھارت چاہتا ہے کہ پہلے سمندری حدود کی حد بندی کی جائے، پھر سر کریک پر فیصلہ ہو، یعنی وہ سمندر سے اپنی گرفت مضبوط بنانا چاہتا ہے تاکہ سر کریک کے مسئلے میں اس کے پاس ایک برتری رہے۔ پاکستان اس کے برعکس موقف رکھتا ہے۔ پاکستان کا یہ ماننا ہے کہ پہلے اس جگہ کے تنازع کو حل کیا جائے، زمین پر حد بندی کی جائے، اس کے بعد سمندری حدود کا تعین کیا جائے گا۔ پاکستان اپنے موقف کی بنیاد صرف تاریخی دستاویزات پہ نہیں رکھتا بلکہ وہ بین الاقوامی قانون کے اوپر بھی رکھتا ہے، جس کے مطابق زمینی سرحد کا تعین سمندری حدود کے تعین سے پہلے ہونا چاہیے۔ راجناتھ سنگھ نے اپنے حالیہ بیان میں پاکستان کو یہ کہہ کر دھمکایا ہے کہ اگر سر کریک میں پاکستان نے کوئی مہم جوئی کی تو بھارت ایسا منہ توڑ جواب دے گا جس سے تاریخ اور جغرافیہ ہی بدل جائے گا۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ 1965 کی جنگ میں بھارتی فوج لاہور تک پہنچی تھی۔ پاکستان کو یاد رکھنا چاہیے کہ کراچی جانے والا ایک راستہ جو ہے یہ سر کریک سے گزرتا ہے۔ یہ بیانات دراصل بھارتی جارحیت کی عکاسی کرتے ہیں۔ پاکستان ہمیشہ دفاعی پالیسی اپنا کے رکھتا ہے۔ 1965 کی جنگ میں بھارت کو جو نقصان ہوا اور جس طرح پاکستانی فوج نے ملک کا دفاع کیا وہ تاریخ کا حصہ ہے اور بھارت کا یہ دعویٰ محض سیاسی بیانیہ ہے، حقیقت نہیں۔ پاکستان کا موقف جو ہے یہ ہمیشہ حقیقت پسندانہ اور امن پہ مبنی رہا ہے۔ پاکستان کا کہنا ہے کہ سر کریک کا حل صرف مذاکرات اور بین الاقوامی قوانین کے تحت ممکن ہے اور پاکستان یہ بھی باور کرواتا ہے کہ وہاں پہ جو انفراسٹرکچر ہے وہ دفاعی نوعیت کا ہے تاکہ سرحدوں اور سمندری حدود کی حفاظت ہو سکے۔ یہ کسی جارحیت کے لیے نہیں بلکہ اپنی سرزمین کے تحفظ کے لیے، اور یہ ہر ریاست کا بنیادی حق ہے۔ اور پاکستان کا یہ موقف سچائی پہ مبنی ہے کیونکہ پاکستان نے جنگ کی بجائے مذاکرات پہ ابھی بھی زور دیا ہے، جنگ جیتنے کے باوجود بھی، جبکہ بھارت نے ہر موقع کے اوپر طاقت کی زبان استعمال کی ہے اور اس جگہ کا تنازع اس خطے کی امن سے براہ راست جڑا ہوا ہے۔ اگر بھارت اپنی دھمکیوں پر عمل کرتا ہے، طاقت کے ذریعے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر اس کے نتائج نہ صرف دونوں ممالک بلکہ پورے خطے کے لیے بھی تباہ کن ہو سکتے ہیں۔ پاکستان بارہا یہ کہہ چکا ہے کہ وہ جنگ نہیں چاہتا، لیکن اگر اس پر جنگ مسلط کی گئی تو وہ اپنے دفاع کے لیے ہر حد تک جائے گا، اور یہی دفاعی پالیسی پاکستان کو ایک ذمہ دار ریاست کے طور پہ ظاہر کرتی ہے کہ جو 7 طیارے گرا کے پھر دنیا کو یہ جواب دیتا ہے کہ جو ماضی میں بہت سارے اور محاذوں کے اوپر بھی دیا گیا تھا
کہ اگر وار کرو گے تو تم پہلا کرو گے، لیکن پھر آخری وار ہماری طرف سے ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔